السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم۔ ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء وإن منها لما يهبط من خشية الله وما الله بغافل عما تعملون۔ أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون، وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلا بعضهم إلى بعض قالوا أتحدثونهم بما فتح الله عليكم ليحاجوكم به عند ربكم أفلا تعقلون؟ أولا يعلمون أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون؟ ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا أماني وإنهم إلا يظنون، فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا، وويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون. وقالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودات قل أتخذتم عند الله عهدا فلن يخلف الله عهده أم تقولون على الله ما لا تعلمون؟ بلى من كسب سيئة وأحاطت به خطيئته فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون، والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون۔ قرآن مجید کے اندر سورہ بقرہ کا ترجمہ و تفسیر جاری ہے۔ اب یہاں پر اللہ تعالیٰ نے ان یہودیوں کے بارے میں بیان فرمایا کہ ان کے دل جو ہے وہ سخت ہو گئے۔ کس وجہ سے؟ جو پیچھے بیان گزرا اس کے بارے میں ہی اللہ تعالیٰ بیان فرما رہے ہیں، اور کچھ آج کے لوگوں کے بارے میں بھی اللہ تعالیٰ بیان فرمائیں گے، مسلمانوں کے بارے میں بھی اور یہودیت کے بارے میں بھی۔ اب یہاں پہ اللہ تعالیٰ سارے بیان اکٹھے کیے دیتے ہیں۔ بیان کیا فرما رہے ہیں اللہ تعالیٰ؟ ثم قست قلوبکم من بعد، پھر سخت ہو گئے ان کے دل، من بعد بعد اس کے، ذالک اس کے، فہی کالحجارۃ او اشد قسوہ، پس وہ ہو گئے مانند پتھروں کے ہو گئے، وہ پتھروں کی مانند ہو گئے، یا اس سے بھی زیادہ سخت ہو گئے۔ وَإِنَّ مِنَ الْحِجَارَةِ لَمَا يَتَفَجَّرُ مِنْهُ الْأَنْهَارُ، اور بے شک بعض پتھر تو ایسے ہیں کہ نکل پڑتی ہیں ان سے نہریں۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں پتھر تو بعض ایسے ہیں جن سے نہریں نکل پڑتی ہیں۔ وَإِنَّ مِنْهَا لَمَا يَشَقَّقُ فَيَخْرُجُ مِنْهُ الْمَاءُ، وَإِنَّ مِنْهَا، اور بے شک ان میں سے بعض ایسے ہیں جو پھٹ پڑتے ہیں
शक्ककु फट पड़ते हैं, फयखरुजु पस निकल पड़ता है उनसे पानी। वइन्न मिनहा लमा यहबितु और उनमें से बाज़ ऐसे हैं जो गिर पड़ते हैं मिन खश्यतिल्लाह अल्लाह के डर से। वमल्लाहु बिगाफिलिन अम्मा तअमलून और नहीं है गाफिल अल्लाह ताला उस चीज़ से जो वो अमल करते हैं। यानी कि अल्लाह ताला ने उनको ज़िंदा किया, जिस तूरे पहाड़ पर गए 40 दिन अल्लाह ताला ने उनको मार दिया, फिर उनको ज़िंदा कर दिया। इसके बावजूद भी उन्होंने अल्लाह की आयतों को ना माना, तो अल्लाह ताला फरमाते हैं कि उनके दिल जो है वो सख्त हो गए, इतने सख्त हो गए कि वो पत्थरों की मानिंद हो गए, या इससे भी ज़्यादा सख्त हो गए। क्योंकि बाद पत्थर तो ऐसे हैं कि उनसे अल्लाह ताला फरमाते हैं कि पानी निकल पड़ता है, हैं जी, नहरें बहने लगती हैं। और बाद पत्थर ऐसे हैं जो फट पड़ते हैं अल्लाह के डर से, अल्लाह की खाशियत से डर जाते हैं कि उनसे पानी निकल पड़ता है। और बाद पत्थर तो ऐसे हैं जो गिर पड़ते हैं अल्लाह के डर से, जिस तरह के अल्लाह ताला ने फरमाया कि ज़मीन और आसमान भी, सात आसमान भी अल्लाह ताला आगे फरमाते हैं, अल्लाह ताला के आसमान भी अल्लाह ताला की तस्बीह बयान करते हैं और ज़मीन भी अल्लाह ताला की तस्बीह बयान करती है, और अल्लाह ताला के डर से वो गिर पड़े। अब सख्त होना क्या है दिल का, इंसान का सख्त होना क्या है मेरे भाइयों, कि अल्लाह की वादानियत, अल्लाह की रबूबियत, अल्लाह की किताब कुरान मजीद, इसमें वाज़े बयान हो जाने के बावजूद उसको ना मानना, उसके ऊपर ना चलना, यह है दिल का सख्त हो जाना। कुरान और हदीस बयान हो गई, अल्लाह ने कुरान और हदीस को बयान कर दिया, हाँ जी, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वाज़े बयान दलीलें दे दी, बता दिया सब कुछ, और उसको उन्होंने ना माना, चाहे वो यहूदी है, चाहे वो आज का मुसलमान है, चाहे वो आज का मुसलमान कहलाने वाला मुसलमान है। तो अगर वो इस बात को नहीं मानता कि अल्लाह की रबूबियत को नहीं मानता, तो उसके दिल सख्त हो गए हैं। वो अल्लाह के लिए, अल्लाह हमें माफ़ फरमाए। तो मेरे भाइयों, इस बात को समझो, नेकी की तरफ आओ, गुनाहों को छोड़ दो, नेकी की तरफ आ जाओ। तो अल्लाह ताला क्या फरमाते हैं, उनके दिल सख्त हो गए। तो पत्थर तो ऐसे भी हैं जो गिर पड़ते हैं अल्लाह के डर से, और नहीं है अल्लाह ताला गाफिल उस चीज़ से जो वो अमल करते हैं। अल्लाह ताला फरमाते हैं अल्लाह ताला उस चीज़ से गाफिल नहीं है जो वो अमल करते हैं, यानी कि जो यहूदी जो थे, जो अमल करते थे, अल्लाह ताला उससे गाफिल नहीं था। अल्लाह ताला आज की तफसील जो वो बयान फरमा रहे हैं कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके अंदर मौजूद हैं, लेकिन उसके बावजूद वो उनकी बातों को नहीं मान रहे थे। अफततमऊना, क्या वो तमन्ना करते हैं, क्या वो ख्वाहिश रखते हैं, तमन्ना करते हैं, अन युमिनु, ये कि ईमान लें, कि क्या तुम तमन्ना करते हो, क्या तुम ख्वाहिश रखते हो, मुसलमानों को कहा जा रहा है क्या तुम तमन्ना करते हो, ख्वाहिश रखते हो, अन युमिनु, ये कि वो ईमान ले आए तुम्हारे लिए, वक़द कान फरीक़ुम मिनहुम, और तहकीक एक गिरोह है उनमें से जो यस्मऊन कलाम अल्लाह, सुनता है अल्लाह की कलाम को, सुम्मा युहर्रिफून, फिर तहरीफ करता है उसमें तहरीफ करता है, मिन बादी, बाद इसके, मा अक़लू, जो समझा उन्होंने उसको, वहुम यालमून, और वो जानते हैं, और वो जानते भी हैं कि हम ये काम कर रहे हैं, तारीफ़ कर रहे हैं, तो फिर भी वो उसके अंदर तहरीफ करते हैं। यानी कि अब अल्लाह ताला क्या बयान फरमा रहे हैं, जब कुरान मजीद उनके अंदर बयान किया जा रहा था, जब यहूद के अंदर ये कुरान मजीद बयान किया जा रहा था, तो पहले भी जो उनके अंदर नबी आए तो उन्होंने उनको बता दिया था कि तुम्हारे अंदर एक नबी आएगा जिसका नाम जो है अहमद होगा, नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम होंगे, वो किताब को लेकर आएंगे, और वाज़े दलील बयान कर दी थी अल्लाह ताला ने। तो वो उसके बावजूद भी, वो उसको समझने के बावजूद भी उसका इनकार कर रहे थे। यानी कि उनके जो उलमा थे वो जानते थे, उसके बावजूद वो उसका इनकार कर रहे थे, उसके समझने के बावजूद कि बाकी ये यमीनो उन कुरान मजीद है, अल्लाह की तरफ से किताब है परी, उसके बावजूद वो इसको नाम नहीं मानने लगे। वइज़ा लक़ुल लज़ीना आमनू, और जब मिलते हैं उन लोगों को जो ईमान ले आए, कालू, कहते हैं, आमन्ना, हम ईमान ले आए, वइज़ा खला बाज़ु, और जब अलहदा हो जाता है उनकी बात की तरफ,
इला बाज की तरफ, क़ालू कहते हैं, अतुहद्दिसूनहुम कहते हैं क्या तुम करते हो, क्या तुम बातें बताते हो उनको, क्या तुम बयान करते हो उनको, बिमा फतह अल्लाह, वो चीज़ जो खोल दी, फतह अल्लाह जो खोल दी अल्लाह ताला ने, अलैकुम तुम पर, युहाजुकुम ताकि झगड़ा करें वो तुमसे, इसके साथ तुम्हारे रब के पास, जो तुम्हारे रब से पास से है उसके अंदर से वो तुम्हारे लिए झगड़ा करें। अफला ताकिलून, क्या पास तुम अकल नहीं करते। यहाँ पे क्या फरमाया अल्लाह ताला ने कि उनके पास किताब मौजूद थी, किताबें मौजूद थी, हाँ जी, तौरात मौजूद थी, तो तौरात को पढ़ने के बावजूद वो क्या करते थे कि उसके पढ़ने के बावजूद भी वो इन बातों को छोड़ देते थे जो आप सल्लम लेकर आए। और जब मिलते थे उन लोगों को जो ईमान ले आए तो उन्हें कहते थे हम भी ईमान ले आए हैं। और जब अलहदा हो जाते थे अपने दूसरों की तरफ, यानी कि बात उनका बात से मिलता, तो आपस में क्या कहते थे कि यार तुम वो बात उनको बताते हो, तो उन पर वो बातें खोल देते हो कि जो अल्लाह ताला ने तुम्हारे लिए खोल दी हैं, कि जो तुम्हें पता है कि वाकई एक नबी ने आना है, वो किताब लेकर आएगा, तो तुम जो है वो बातें भी उन्हें बता देते हो। तो ये अल्लाह ताला उनको ये इस फरमान के बारे में बता रहे हैं कि उन्हें पता तो था ही, मालूम था उन्हें, तो फिर वो इसलिए क्या कहते हैं वो, क्योंकि उनके लिए अल्लाह ताला ने पहले ये बात खोल दी थी, तो क्या वो तुम्हारे लिए झगड़ा करें कि तुम जो है ना बातों को जानते हुए बावजूद भी तुम जो है ना इन बातों को क्यों नहीं मानते जो अल्लाह ताला ने कुरान मजीद भेजा है। क्या बस तुम अकल नहीं रखते, समझते नहीं हो। तो आपस में कहते हैं कि तुम एक दूसरे को क्या कहते हैं कि तुम समझते नहीं हो। तो अल्लाह ताला क्या फरमाते हैं, अवला यअलमून अन्नल्लाह यअलमु मा युसिर्रूना व मा युलिनून, और क्या नहीं जानते वो, बेशक अल्लाह ताला, अवला यअलमून क्या नहीं जानते वो, अन्नल्लाह बेशक अल्लाह ताला, यअलमु जानता है, मा युसिर्रूना मा युलिनून जो वो छुपाते हैं और जो वो जाहिर करते हैं, जो वो जाहिर करते हैं जो वो छुपाते हैं, अल्लाह ताला तो जानता है। अल्लाह ताला को पहले से बहुत पता है कि हमने किताब भेजी थी, हमने पहले भी किताबें भेजी हैं इनकी तरफ, और हमें पता है कि उसके अंदर हमने क्या लिख कर दिया, चाहे वो छुपाए चाहे वो उसको जाहिर करें, अल्लाह ताला तो जानता है। वमिनहुम उम्मीयून, ये उनके बारे में थी जो उनके उलमा थे, यहूदियों के उलमा। आज भी यही हाल है मेरे भाइयों, किस चीज़ का यही हाल है कि उलमा जो हैं वो कुरान मजीद को पढ़ते हैं और उसको छुपाते हैं। किस लिए, क्यों छुपाते हैं? वो उस कुरान मजीद को छुपा रहे हैं, उनके पास इल्म है, इल्म होने के बावजूद कि वो उसको छुपा रहे हैं कि गैब का इल्म सिर्फ अल्लाह ही जानता है, सब कुछ अल्लाह ही करने वाला है। हैं जी, नबी को भेजा गया, नबी को किस लिए भेजा गया? नबी को भेजा गया उनकी पैरवी करने के लिए भेजा गया, इताअत करने के लिए भेजा गया। तो ये वो बात जानते हुए इन बातों को छुपाते हैं। आज भी यही हाल है। पहले भी यहूदियों ने उन बातों को छुपाया। क्योंकि वो क्यों छुपाया? उन्होंने इसलिए छुपाया कि वो कहते थे कि ये तो इंसान है, और थे भी अल्हम्दुलिल्लाह वो इंसान ही, क्योंकि इंसानों के अंदर इंसान को ही अल्लाह ताला भेजेंगे। हाँ, रुतबा उनका बहुत बड़ा है। हमारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अंबिया के सरदार हैं, रुतबा बहुत बड़ा है उनका। लेकिन वो किस लिए आए? हमने उनकी पैरवी करनी है। इबादत अल्लाह की, पैरवी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। अगर हम पैरवी उनकी नहीं करेंगे तो वो अमल काबिल कबूल नहीं। तो अब आगे क्या फरमाया अल्लाह ताला ने, वमिनहुम उम्मीयीन, और उनमें से बात अनपढ़ हैं, उनमें से अनपढ़ है जो किताब को समझते भी नहीं है, जानते भी नहीं है। ला यालमूनल किताब, नहीं जानते वो किताब को, इल्ला मगर, अमानी ये उनकी तमन्नाएं, उनकी ख्वाहिशात, व इनहुम इल्ला यज़ुन्नून, और नहीं है वो मगर गुमान करते। और वो गुमान करते हैं, किस चीज़ का गुमान करते हैं? कि हम तो सही हैं, हम तो सही चल रहे हैं। आज भी यही हाल है। पहले भी यहूद के उलमा जो थे वो लोगों को कहा करते थे तुम जो है नहीं समझ सकते, तुम जो है ना इन बातों को नहीं समझ सकते, जो हम कहते हैं वही ठीक है। वो भी यही कहते थे, हमारे जो बड़े कह देते हैं वही ठीक है, बाकी उनके अपनी बातें बनाते थे, वो बना रहे थे। आज भी यही हाल है। मौलवी कह देते हैं तुम्हें कुरान मजीद की समझ नहीं आती। अल्लाह के बंदो, कुरान मजीद को तो अल्लाह ताला ने खुद खोल कर बयान कर दिया।
تو قرآن مجید اس کا ترجمہ پڑھیے، اس کو سمجھیے۔ تو اللہ تعالیٰ آگے کیا فرماتے ہیں؟ مگر ان کے اپنے بیانات جو وہ بیان کرتے ہیں، فوائل للذین، اور پس وائل ہے ان لوگوں کے لیے، یکتبون جو لکھتے ہیں کتاب کو اپنے ہاتھوں کے ساتھ، بِأَیْدِیہم اپنے ہاتھوں کے ساتھ، ثم یقولون پھر کہتے ہیں، ھذا من عند اللہ یہ اللہ کے پاس سے، یعنی کہ خود باتیں بنا کر، یہودی بھی یہی کام کیا کرتے تھے، خود باتیں بنا لیتے تھے، پھر اس کو کیا کہتے تھے؟ یہ اللہ کی طرف سے کتاب ہے۔ آج بھی یہی حال ہے، اپنی طرف سے باتیں بنا لیتے ہیں اور کیا کہتے ہیں کہ یہ اللہ کی طرف سے ہے۔ یہ علماء مشیخ انہوں نے لوگوں کو خراب کر رکھا ہے۔ اللہ معاف فرمائے ہمیں، اللہ سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، کیونکہ بعض باتیں اتنی گھری ہوئی بیان کرتے ہیں کہ پھر کیا کہتے ہیں کہ یہ اللہ کی طرف سے ہے، حالانکہ وہ اللہ کی طرف سے نہیں ہوتی۔ تو اللہ تعالیٰ کیا فرماتے ہیں کہ وائل ہے ان لوگوں کے لیے جو لکھتے ہیں کتاب کو اپنے ہاتھ سے، پھر کہتے ہیں کہ یہ اللہ کی طرف سے ہے، لیشتروا بہ ثمنا قلیلا، تاکہ خریدے اس کے ساتھ تھوڑی قیمت۔ فوائل لهم مما كتبت ایدیہم وویل لهم مما یکسبون، پس وائل ہے ان کے لیے اس چیز میں جو لکھا انہوں نے ان کے ہاتھوں نے، جو لکھا ان کے ہاتھوں نے، اور وائل ہے اس کا ان کے لیے جو کمایا انہوں نے، اس سے جو انہوں نے کمایا، جو انہوں نے اس وجہ سے کمایا یا اس وجہ سے انہوں نے لکھا، وہ اسی کی وجہ سے ان پر وائل ہے، جہنم کا گرا ہے۔ آپ سے فرماتے ہیں جہنم کے سب سے نچلا گڑھا ہے جس کے اندر کافر کو ڈالا جاتا ہے، 40 سال تک وہ اس میں گرتا رہے گا، پھر جا کے اس کے اندر پہنچے گا۔ وائل اس وادی کا نام ہے۔ تو میرے بھائیو اس بات کو سمجھو کہ صرف اور صرف قرآن مجید سمجھنے کے لیے آیا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اس کو آسان بنا کر بھیجا ہے، اس کو سمجھنے کی، اس کو سمجھو اور اس کو جانو کہ اس کے اندر کیا لکھا ہوا ہے۔ تو پھر کیا پھر کیا فرمایا اللہ تعالیٰ نے؟ وَقَالُوا لَن تَمَسَّنَا النَّارُ إِلَّا أَيَّامًا مَّعْدُودَاتٍ، اور کہا انہوں نے نہیں چھوئے گی ہم کو آگ، ہرگز نہیں چھوئے گی ہم کو آگ، یعنی لن تمسا، ہرگز نہیں چھوئے گی ہم کو آگ، الا مگر چند دن گنتی کے، معدودہ چند دن گنتی کے۔ قل اتخذتم عند اللہ، کہہ دے کیا تم نے پکڑا ہے اللہ کا وعدہ، اللہ کے پاس سے عہدہ، کوئی وعدہ پکڑ لیا تم نے؟ فلن یخلف اللہ، پس ہرگز نہیں خلاف کرے گا اللہ تعالیٰ اپنے وعدے کا۔ ام تقولون، کیا تم کہتے ہو اللہ پر وہ جو تم نہیں جانتے، تم اللہ پر وہ باتیں بناتے ہو۔ ہاں جی، وہ یہودی لوگ کیا کہا کرتے تھے کہ ہم تو چند دن گھنٹے کے جو ہے نا جہنم میں رہیں گے، کیونکہ جن دنوں میں ہم نے تھوڑی سی برائی کی یا گناہ کیے وہ کچھ چند دن گنتی کے رہیں گے، پھر ہم دوبارہ نکل آئیں گے، پھر اللہ تعالیٰ ہمیں نکال لیں گے۔ نہیں، ایسی کوئی بات نہیں ہے، اللہ تعالیٰ ایسے نہیں نکالیں گے۔ جب تک اس چیز سے توبہ نہ کر لے، اسلام کے اوپر نہ چلنے لگے، ہیں جی، مسلم نہ بن جائے، صحیح مسلم، صحیح ایماندار نہ بن جائے، اس وقت تک اللہ تعالیٰ جو ہے اسے معاف نہیں کرتے۔ اگر وہ دنیا کے اندر توبہ کر لے تو پھر اللہ تعالیٰ اسے معاف کر دیں۔ اگر کوئی یہودی بھی ہوئے، اگر ان میں سے کوئی مسلمان بھی ہو گئے تو اللہ تعالیٰ نے ان کو معاف کر دی۔ بلا من کسب سیئۃ واحاطت بہ، بلکہ جس نے کمائی برائی اور احاطہ کیا اس کا اور گھیر لیا اس کو، خطیئتہ اس کے گناہوں نے، فاولئک اصحاب النار، پر یہی لوگ ساتھی آگ کے ہیں، ہم فیہا خالدون، وہ اس میں ہمیشہ رہیں گے۔ والذین آمنوا، اور وہ لوگ جو ایمان لے آئے، وعملوا الصالحات، اور عمل کے نیک، اولئک اصحاب الجنہ، اور وہ ساتھی جنت کے ساتھی ہیں، جنت والے ہیں، وہ اس میں ہمیشہ رہیں گے۔ اب یہاں پر اللہ تعالیٰ نے واضح بیان کا فرما دیا، ہاں جی، دو گروہ پورے کے پورے بتا دیے کہ جس نے برائی کی، جو بھی ہے آج کا، اب جو مسلم ہے وہ ہو یا یہودی ہو، چاہے جو بھی ہو، عیسائی ہو، جتنے بھی لوگ ہیں سب کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے فرما دیا
کھلا بیان واضح بیان فرما دیا کہ اگر اس نے کوئی برائی کمائی، کوئی خطا کی، کوئی گناہ کیا اور وہ ساتھی آگ کے ہیں، وہ آگ والے ہیں، وہ اس میں ہمیشہ رہیں گے۔ شرک کو تو اللہ تعالیٰ معاف فرمائیں گے ہی نہیں نا، جب تک شرک سے توبہ نہ کر لے۔ ہاں توبہ کر لے پھر اللہ تعالیٰ اسے معاف فرما دیں گے۔ ہاں چھوٹی دوسری غلطیاں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ہاں دوسری غلطیاں جو اللہ تعالیٰ معاف فرما دیں گے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت کے ساتھ ان لوگوں کو نکالا جائے گا جن کے اندر ذرا برابر بھی نیکی، ذرا برابر رائی کے برابر بھی ایمان ہوگا، یعنی کہ اللہ تعالیٰ ان کو نکلوا دیں گے اگر شرک نہ کیا ہو۔ شرک سے توبہ لازمی ہے دنیا کے اندر۔ شرک کو چھوڑ کر اللہ والے بن جاؤ۔ غائب کا علم صرف اللہ کو ہے اور کسی کو نہیں ہے۔ یا رسول اللہ کہنا بھی صحیح نہیں ہے میرے بھائیوں۔ یا کا مطلب ہے اے، ہاں صحابہ کرام کہا کرتے تھے اے اللہ کے رسول، اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے اندر موجود تھے۔ ایک بات کا اور بیان کرتا چلوں کہ اگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم موجود تھے تو پھر کسی نبی کو بھی اجازت نہیں ہے کہ وہ ان کے ہوتے ہوئے جماعت کرائے۔ تو اب تو مولوی یہ خود کہتے ہیں کہ حاضر ناظر ہیں، پھر خود کھڑے ہو جاتے ہیں بات کرانے کے لیے۔ اللہ معاف فرمائے، اللہ محفوظ فرمائے۔ آمنو جو ایمان لے آئے، پھر وہ ان لوگوں کا بھی بیان کر دیا جو ایمان لے آئے اور عمل کیے نیک، اور عمل نیک کریں گے، ایمان بھی لے آئیں گے، پختہ ایمان ہوگا، اللہ پر ایمان اور اس کے نبی پر ایمان، ہاں جی کتاب قرآن مجید اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان کیا ہے کہ جو منو ان آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دے دیا اس کو لے لو، اور جس سے روک دیا اس سے رک جاؤ۔ یہ ہے ایمان لانا، پختہ ایمان لانا، ہاں جی اللہ پر ایمان لانا، عبادت اللہ کی، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جس طرح کپڑا پہننا سکھایا، جو بھی کام جس طرح کرنا سکھایا، نماز جس طرح پڑھنی سکھائی اس طرح نماز، ہر طریقہ وہی، تو وہی جو ہے ایمان ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانا۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ محبت بھی یہی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بتائے ہوئے طریقوں پر عمل کیا جائے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں محفوظ فرمائے اور جہنم سے اللہ تعالیٰ ہمیں محفوظ فرمائے، جنت